अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको बताएंगे कि हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने खैबर के दरवाजे को कैसे उखाड़ा था, जिसे कई लोग मिलकर भी नहीं खोल पा रहे थे। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु का ये बेहतरीन वाकया आपके ईमान को जरूर बढ़ा देगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इस्लाम में एक ऐसा टाइम आया जब तमाम अफवाज की किस्मत सिर्फ एक जवान के हाथों में थी। वो जवान जिसने एक मजबूत किले का दरवाज़ा सिर्फ अपने हाथों से उखाड़ कर खोल दिया। तो वो थे शेर खुदा, हैदर कर्रार, फातिह खैबर, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु। ये सन 7 हिजरी का वाक़या है। मदीना मुनव्वरा में मुस्लिमीन को हर तरफ से ख़तरात ने घेर रखा था। मक्का से कुरैश, आसपास के मुख्तलिफ कबीले और सबसे बड़ा ख़तरा था खैबर। और खैबर सिर्फ एक इलाका नहीं था, बल्कि ये यहूदियों का सबसे मजबूत किला था। ये वो जगह थी जहाँ से हर साजिश की जड़ निकलती थी। जब यहाँ के कुफ़ार ने सारी हदें पार कर दी तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ैसला किया कि अब खैबर का ख़ात्मा ज़रूरी है। ये फ़ैसला आसान नहीं था, बल्कि ख़तरात से लबरेज था, क्योंकि खैबर कोई मामूली किला नहीं था, बल्कि ये 8 सबसे मजबूत किलों का एक मजमूआ था। हर किले की दीवार इतनी ऊंची और मजबूत थी कि उन्हें जीतना नामुमकिन समझा जाता था। इन किलों में हज़ारों तरबियत याफ्ता जंगजू मौजूद थे। इनके पास बेहतरीन जंगी साजो सामान थे, लेकिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कामिल एतमाद और ईमान सिर्फ वाहिद अल्लाह पर था। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथ 1400 सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम को साथ लिया। आपको बता दें कि ये तादाद खैबर की फ़ौज से बहुत कम थी, लेकिन ये वो लोग थे जिनके दिलों में ईमान की शमा थी। ये वो मुजाहिदीन थे जो अपनी जानों को अल्लाह की राह में कुर्बान करना एक मामूली बात समझते थे और हर वक्त इसके लिए तैयार रहते थे। चुनांचे जब मुसलमानों की फ़ौज खैबर के पास पहुंची तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से दुआ की और आपने कहा, ऐ अल्लाह, आसमान और ज़मीन के मालिक और जो कुछ भी उनके दरमियान है, हम तुझसे उस बस्ती की भलाई मांगते हैं और जो कुछ भी उसमें है उसकी भलाई मांगते हैं, और तेरी पनाह चाहते हैं उसके शर से और जो कुछ उसमें है उसके शर से। सुबह का वक्त था। मुसलमानों की फ़ौज खैबर की जानिब बढ़ी। खैबर के यहूदी अपने किले में ख़ुद को महफूज समझ रहे थे। वो खेतों में काम करने निकले थे। जब उन्होंने मुसलमानों को देखा तो चिल्लाए, मोहम्मद आ गया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए, उनकी फ़ौज आ गई और वो सब भागकर अपने किलों में घुस गए। उस वक्त हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहु अकबर, खैबर बर्बाद हो गया। जब हम किसी कौम के मैदान में उतरते हैं तो उन लोगों की सुबह बुरी होती है जिन्हें डराया और ख़बरदार किया गया था। खैर, पहला किला जिस पर हमला हुआ वो नाइम का किला था। ये 8 किलों में से एक था। मुसलमानों ने घेराबंदी की, तीरों की बारिश शुरू हुई, दोनों तरफ से जंग की आग भड़क उठी, लेकिन किला इतना मजबूत था कि उसे जीतना मुश्किल था। कई दिन बीत गए, मुसलमान मेहनत और कोशिश करते रहे, लेकिन किला टूटने का नाम ही नहीं ले रहा था। फिर जब कई दिन बीत गए तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम को जमा किया और ऐलान फरमाया, कल मैं ये परचम उस शख्स को दूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है और अल्लाह और उसका रसूल उससे मोहब्बत करते हैं। अल्लाह ताला उसके हाथों हम सबको खैबर की फतह अता करेगा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये ऐलान सुनकर तमाम सहाबा किराम रात भर सोचते रहे कि वो खुशकिस्मत कौन होगा। सुबह हुई, तमाम सहाबा किराम जमा हुए। सबकी नज़रें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर थी, लेकिन उस वक्त एक सहाबी वहाँ मौजूद नहीं थे और वो थे हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु। लेकिन आप क्यों मौजूद नहीं थे? तो बात ये थी कि आपकी आंखों में तकलीफ़ थी, आंखों में इतनी जलन थी कि वो देख नहीं सकते थे। उन्होंने सोचा कि शायद आज भी वो जिहाद नहीं कर पाएंगे, इसीलिए वो अपने खेमे में थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि अली कहाँ है? तो सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने बताया कि उनकी आंखें ख़राब हैं तो वो खेमे में है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन्हें बुलाओ। जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु तशरीफ़ लाए तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी आंखों में अपना लुआब मुबारक लगाया और दुआ की और अल्लाह की कुदरत से फ़ौरी तकलीफ़ ख़त्म हो गई और आपकी आंखें इस तरह बिल्कुल ठीक हो गई कि जैसे कभी बीमार ही न थी। इसके बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना झंडा हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को दिया। ये सिर्फ एक झंडा नहीं था, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत का ऐलान था। इस मौके पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा
یا رسول اللہ میں کس بات پر ان سے لڑوں؟ یعنی آپ رضی اللہ عنہ جنگ کا مقصد سوچ رہے تھے۔ اس وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان تک پہنچو اور ان کو اسلام کا پیغام دو اور انہیں بتاؤ کہ اللہ نے ان پر کیا حقوق طے کیے ہیں۔ اللہ کی قسم اگر اللہ نے تمہارے ذریعے ایک شخص کو بھی ہدایت دے دی تو یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بھی بہتر ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ پرچم لے کر چل پڑے۔ ان کے ساتھ مسلمانوں کا ایک بڑا دستہ تھا۔ وہ قلعے کی طرف بڑھے۔ قلعے کی دیواریں بہت اونچی تھی۔ ہزاروں یہودی جنگجو بالکل تیار کھڑے تھے، لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ اور آپ کے ساتھیوں کے قدم ذرا بھی نہ لڑکھڑائے۔ جنگ شروع ہوئی، تیروں کی بارش ہونے لگی، لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہوئے آگے بڑھتے رہے اور آپ کے ساتھی بھی آپ کے ساتھ آگے بڑھتے رہے۔ خیبر کے انہی یہودیوں میں ایک بہت بڑا جنگجو تھا جس کا نام تھا مرحب۔ یہ وہ شخص تھا جس کا نام سن کر دشمن کانپ جاتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ وہ اتنا زیادہ طاقتور تھا کہ اس نے اپنی زندگی میں کبھی ہار نہیں دیکھی تھی۔ مرحب لوہے کا لباس پہن کر ایک بہت بڑی تلوار لے کر قلعے سے باہر نکلا اور للکارا، خیبر جانتا ہے کہ میں مرحب ہوں، میں ہتھیاروں کا ماہر ہوں۔ جب جنگ کی آگ بھڑکتی ہے تو میں شیر کی طرح حملہ کرتا ہوں۔ پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ آگے بڑھے اور فرمایا میں وہ ہوں جس کی ماں نے اس کا نام حیدر رکھا ہے، میں اس اللہ کا بندہ ہوں جس نے مجھے شیر کہا ہے، میں جنگلی شیر کی طرح ہوں، میں اپنے دشمنوں کا حساب چکاتا ہوں۔ اس کے بعد دونوں جنگجو آمنے سامنے آئے۔ پوری فوج نظر رکھے ہوئی تھی۔ مسلمان اللہ سے دعا کر رہے تھے اور یہودی اپنے ہیرو پر بھروسہ کر رہے تھے۔ مرحب نے اپنی تلوار اٹھائی اور حضرت علی رضی اللہ عنہ پر 3 وار کیے۔ یہ وار اتنا زوردار اور خطرناک تھا کہ اگر لگ جاتا تو کسی کے بھی 2 ٹکڑے کر دیتا۔ مرحب کا سر کٹا اور وہ وہیں پر گر پڑا اور اس طرح خیبر کا سب سے بڑا جنگجو مارا گیا۔ یہ منظر دیکھ کر یہودیوں میں کھلبلی مچ گئی کیونکہ اس کا سب سے بڑا ہیرو مارا گیا۔ مسلمانوں کا حوصلہ اور بلند ہو گیا۔ اللہ اکبر کا نعرہ گونجنے لگے، لیکن ابھی قلعہ فتح نہ ہو پایا تھا۔ یہودی اپنے قلعے میں محفوظ بیٹھے تھے۔ کسی طرح بچ بچا کر حضرت علی رضی اللہ عنہ قلعے کے دروازے تک پہنچے۔ یہ دروازہ بہت بڑا اور بھاری تھا، لوہے اور لکڑی سے بنا ہوا تھا، اسے کھولنا آسان نہیں تھا۔ اور پھر وہ لمحہ آیا جو تاریخ میں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے قلعے کا دروازہ پکڑا، اپنی پوری طاقت لگائی اور اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہوئے دروازے کو اکھاڑ دیا۔ اور یہ اللہ کی طرف سے خاص طاقت تھی، وہ طاقت جو ایمان سے آتی ہے۔ اور اس کے بعد مسلمانوں نے قلعے میں داخل ہونا شروع کیا۔ یہودی بھاگنے لگے، ہر طرف افراتفری مچ گئی، بھینکر جنگ کی آگ بھڑک اٹھی اور آہستہ آہستہ ایک کے بعد ایک قلعہ فتح ہوا اور 8 قلعے مسلمانوں کے قبضے میں آ گئے اور اس طرح پورا خیبر فتح ہوا اور مسلمانوں نے پرچم اسلام کو خیبر کے قلعے پر لہرایا۔ اللہ اکبر کا نعرہ گونج اٹھا۔ خیبر کی جیت صرف ایک علاقے کی جیت نہیں بلکہ اسلام کی ایک بہت بڑی کامیابی تھی۔ جو دشمن سوچتے تھے کہ ان کے قلعے ناقابل تسخیر ہیں وہ ہار گئے۔ جو لوگ مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے تھے ان کی طاقت ٹوٹ گئی اور اس جیت نے پورے عرب میں اسلام کا رعب قائم کر دیا۔ یہودی سوچتے تھے کہ ان کے قلعے ان کو بچا لیں گے، لیکن وہ بھول گئے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو سزا دینے کا فیصلہ کرتا ہے تو کوئی چیز اس کو بچا نہیں سکتی۔ ان کی سازشیں، ان کا مکر اور ان کا مال و دولت ذرا بھی کام نہ آیا۔ خیبر کی عظیم الشان فتح نصیب ہونے کے بعد صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے دروازہ اکھاڑنے کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا اللہ کی قسم میں نے یہ جسمانی طاقت سے نہیں کیا، یہ اللہ کی مدد تھی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے صرف خیبر کی جنگ میں ہی بہادری کا پرچم نہیں گاڑا تھا بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تمام غزوات میں کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے رہے۔ مثلا غزوہ خیبر، غزوہ احد، غزوہ خندق، غزوہ حنین، غزوہ تبوک، فتح مکہ، جنگ جمل، جنگ صفین، جنگ نہروان، ان تمام غزوات میں حضرت علی رضی اللہ عنہ شامل ہوئے اور بہادری کا ثبوت دیا، اور ان تمام غزوات کے بارے میں انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں جانیں گے۔ تو یہ تھا حضرت علی رضی اللہ عنہ کا شجاعت و بہادری سے لبریز اور ایمان سے پر واقعہ۔ اگلی ویڈیو میں آپ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی کس جنگ کے بارے میں جاننا چاہیں گے کامنٹ کر کے بتائیں، اور اگر آپ نئے ہیں تو پلیز ریئل رسالت چینل کو لازماً سے سبسکرائب کر لیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ جزاکم اللہ خیرن۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔